अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जी बहुत बड़ी खुशखबरियां आ चुकी हैं। कैदी नंबर 804 के केसेस के हवाले से तौहीनी अदालत जो अस्पताल मुंतकिल नहीं किया गया था, इस हवाले से बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है और हुकूमत को बहुत बड़ा झटका लगा है। एक तो इस हवाले से इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। फिर आज जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं तो साथ ही पीछे पार्लियामेंट हाउस के अंदर बहुत ही अहम इजलास शुरू होने जा रहा है, इस पर भी बात करनी है। और जमाइमा गोल्ड स्मिथ, इमरान खान के बच्चों की मां, साबका एहलिया, वो फुल फ्लेज मैदान में उतर चुकी हैं। उन्होंने क्या कहा है वो भी बात करनी है। और सबसे अहम, आज कुछ वीडियोस वायरल हो रही हैं सरहद यूनिवर्सिटी की, जिसके अंदर एक फौजी अफसर पिस्तौल लहराता फिर रहा है, हवाई फायरिंग कर रहा है। इस हवाले से क्या मामला हुआ है, फौजी अफसर के साथ अब क्या हुआ है, इस हवाले से भी बात कर लेंगे। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। इमरान खान के केस के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट की वायलेशन हुई, वो अब सबको पता है। उसका बैकग्राउंड तो बताने की जरूरत नहीं है कि हुकूमत ने किया क्या, और हुकूमत को खौफ कितना है ना। हुकूमत फंस चुकी है, चाहे जैसे भी हुकूमत ने किया, डरी, कोई डील हो रही है, हुकूमत फंस चुकी है। अब तौहीनी अदालत का सामना करना पड़ेगा। क्रिस्टल एंड क्लियर ऑर्डर था सुप्रीम कोर्ट का, जिसके अंदर पिम्स का तो नाम ही नहीं लिखा हुआ था, जिसके अंदर इमरान खान की बहन डॉक्टर उज़मा का, डॉक्टर फैसल सुल्तान का वाज़ेह नाम लिखा हुआ था। फैसले पर तो अमल दरामद हुआ ही नहीं। कौन सी रिपोर्ट आप जमा करवाएंगे, कौन सा मेडिकल टेस्ट आपने किया है? अब पहले तो हुकूमत लगी रही ना, नहीं जी हमने फैसले पे अमल दरामद कर दिया, फैसले पे अमल। मैं खुशखबरी बताता हूं आपको। अब हुआ क्या है, अब हुकूमत पीछे हट रही है जी। अब पीछे हट रही है कैसे, जरा मैं आपको सुनाऊं। तारक फजल चौधरी कहते हैं कि इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल के बजाय पिम्स ले जाने का फैसला चीफ कमिश्नर और आईजी इस्लामाबाद का था। इन दोनों अफसरान ने फैसला किया शिफा इंटरनेशनल में सिक्योरिटी के हालात मौजू नहीं हैं, तो इमरान खान को यहां ना लाया जाए। लो जी, पहले कह रहे थे कि हम लेकर गए, हमने अमल दरामद कर दिया। अब कहते हैं भाई हमारा कसूर ही नहीं, हमें क्या पता कौन सी सुप्रीम कोर्ट, कौन सा फैसला, कौन सी तौहीनी अदालत, वो तो हमारा फैसला ही नहीं था, वो तो ब्यूरोक्रेट्स का था। वो ब्यूरोक्रेट जो बग्गी पर बैठे हुए थे 14 अगस्त को, तो वो तो उनका था। भला हमारा तो नहीं नहीं नहीं, हमने नहीं किया, हमने तौहीनी अदालत की ही नहीं है, हम जिम्मेदार ही नहीं है, हमें पता ही नहीं है, वो जाने और तौहीनी अदालत जाने। यानी फैसला हुकूमत ये कर रही है, बज़ाहिर ये जो लग रहा है कि ये कुर्बानी देने जा रहे हैं, कुर्बानी का बकरा बनाने जा रहे हैं ब्यूरोक्रेट्स को। क्योंकि अब अगली दो खबरें सुन लें सुप्रीम कोर्ट से, आपको जरा पता भी चल जाएगा हो क्या रहा है। एक तो जुल्करनैन इकबाल रिपोर्टर हैं सुप्रीम कोर्ट के, कहते हैं इमरान खान अस्पताल मुंतकली केस में हुकूमत को सुप्रीम कोर्ट से एक और झटका। सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत की नजरसानी दरखास्त फौरी समाअत के लिए मुकर्रर करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। नजरसानी अब पॉलिसी के मुताबिक ही मुकर्रर होगी। नजरसानी ने दायर की थी, फिर वापस ले ली, फिर दोबारा दायर की, फिर कमिश्नर साहब की दरखास्त आ गई कि फौरी सुने। अमल दरामद नहीं किया फैसले पे, लेकिन कहते फौरी सुने ना, हमारी दरखास्त फौरी सुनी जाए और वो फैसला ही मुअत्तल करार दिया जाए जिसमें कहा गया था पिम्स अस्पताल नहीं, अल-शिफा करो और वो बाकी मेडिकल बोर्ड, वो सारा कुछ। आज अदालत ने वो दरखास्त रद्दी की टोकरी में फेंक देने का। कौन सी जल्दी नहीं, हम करते कोई जल्दी, पॉलिसी के मुताबिक लग जाएगी, जब वक्त होगा देखा जाएगा। तो इसका मतलब है सुप्रीम कोर्ट ने माइंड किया है, यानी लग तो ऐसे ही रहे बज़ाहिर। दूसरी तरफ आज पीटीआई के कुछ वकला पहुंचे सुप्रीम कोर्ट और उनकी मुलाकात होगी रजिस्ट्रार से, लतीफ खोसा साहब, बैरिस्टर गौहर साहब। उनसे उन्होंने यकीन दहानी करवा दी कि ठीक है आपकी फाइल चीफ जस्टिस तक पहुंच जाएगी और आपका केस जल्द लग जाएगा। यानी एक तरफ पीटीआई को कहा जा रहा है आपका केस जल्द लग जाएगा, नंबर अलर्ट हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा। दूसरी तरफ हुकूमत की दरखास्त जो है उसको लिफ्ट नहीं करवाई जा रही। तो इसका मतलब ये है कि ये जो तौहीनी अदालत वाला मामला है, इसमें कोई अपसेट हो सकता है। अब एक ये, दूसरा बहुत लंबा चौड़ा, बड़ा लंबा चौड़ा इमरान खान की साहब का एहलिया का जो ट्वीट आया है, जिसका लुब्बे लबाब क्या है। उन्होंने, वो मुखातब हैं प्राइम मिनिस्टर जो हैं बरतानिया के और फॉरेन मिनिस्टर,
انہوں نے کہا کہ فار دا 3 years the father of my 2 sons and Pakistan's former Prime Minister Imran Khan has been brutally penalized by his political opponents. In a personal vendetta by Army Chief Asam Munir, which according to the UN amounts to torture and which is now taking a potentially fatal toll on his physical and mental health. بہرحال لمبا چوڑا لکھا انہوں نے کہا یہ جو نیلسن منڈیلا رولز ہیں اس کے مطابق 15 دن سے زیادہ کسی کو قید تنہائی نہیں رکھا جا سکتا. تو سابقہ شوہر انہوں نے اپنا شوہر نہیں کہا، انہوں نے کہا میرے بچوں کا باپ 3 سالوں سے قید میں ہے. انہوں نے کہا عمران خان کوئی عام شخصیت نہیں ہے کہ وہ سابق وزیر اعظم ہے پاکستان کے یا کرکٹر رہے ہیں سابق یا پاکستان کپتان. انہوں نے کہا برطانیہ کے اندر وہ 50 سال تک تقریباً رہے ہیں، برطانیہ کے اندر وہ پڑھے ہیں آکسفورڈ یونیورسٹی سے، برطانیہ کی یونیورسٹی کے لیے وہ کرکٹ بھی کھیلے ہیں، کاؤنٹی کرکٹ کھیلے ہیں، تو لہٰذا برطانیہ کے اندر انہوں نے چیریٹی بھی کی ہے. انہوں نے کہا یہ صرف پاکستان کا کیس نہیں رہ گیا بلکہ برطانیہ کی حکومت کو اس کے اندر انٹرفیئرنس کرنی ہوگی. یہ انسانی حقوق کا ایک بہت بڑا المیہ بن چکا ہے. تو لہٰذا انہوں نے برطانیہ کو کہا فوری طور برطانیہ اس پہ جو ہے نا، ویسے بھی انہوں نے کہا کامن ویلتھ کا جو ممبر ہے پاکستان، تو آپ فوری طور پہ اپنا کردار ادا کریں. تو جمائمہ خان آج اس سارے معاملے کے اندر کھل کر سامنے آئی ہیں. ایک تو یہ معاملہ ہو گیا، جس طرف طارق فضل چودھری جماعت اسلامی کا 9 دن سے دھرنا جاری ہے اور بیچاروں کو کامیابی نہیں ہو رہی. اب وہ کہتے ہیں کہ ہم 13 ربیع الاول کو ملک گیر ہڑتال کی کال دیں گے. میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ جماعت اسلامی پلان کر رہی ہے کہ پورا ملک جو ہے وہ بند کر دیا جائے اور ملک گیر ہڑتال کی جائے، کیونکہ وہ بات سنی نہیں جا رہی. 9 دنوں سے بیٹھے ہوئے لاہور، بجائے اس کے کہ تیل کی قیمتیں کم ہوں کہ ان کو فیس سیونگ ملے، وہاں صاحب بیچارے پھنس چکے ہیں اور تیل قیمتیں الٹا جو ہے وہ بڑھتی ہی جا رہی ہیں. بہرحال اگلا بھی لوگ اس کے اندر پوری تفصیل سے بیان کریں گے کہ یہ جو میٹنگ شروع ہو گئی ہے پارلیمنٹ کے اندر، جس کے اندر مولانا فضل الرحمان اور پورا اتحاد بن رہا ہے. پچھلے بھی لوگ میں آپ کو بتایا تھا، شفیع جان کہتے ہیں ہمارا تحریری ایگریمنٹ ہو رہا ہے، مل کر الیکشن لڑیں گے. اب اصل خبر کی طرف آتے ہیں. سرحد یونیورسٹی کا جو اسلام آباد کیمپس ہے وہاں پہ ہو رہا تھا احتجاج. اسٹوڈنٹ احتجاج کر رہے تھے، کوئی فیسوں کا معاملہ تھا، کوئی داخلوں کا معاملہ تھا. یہ جو عام طور پہ یونیورسٹیز کے اندر یہ ہوتا رہتا ہے، اسٹوڈنٹ اکثر کوئی معاملہ ہو، کوئی سیریس معاملہ ہو تو پھر وہ احتجاج کرتے ہیں. اچھا احتجاج کر رہے تھے. اب یونیورسٹی کی ایک انتظامیہ کی افسر ہیں ڈاکٹر اینا عطا، وہ جب گئی اسٹوڈنٹس کے پاس تو اسٹوڈنٹ نے ان کا گھیراؤ کر لیا. عام طور پہ یہ نہیں کہ ان پہ کوئی تشدد کیا، ویسے گھیراؤ کر لیا کہ آپ ظلم کر رہی ہیں، آپ کیا کرنے آئی ہیں، آپ ہمیں ٹارچر کرنے آئی ہیں یا دھمکیاں لگانے آئی ہیں. کوئی سرک معاملہ ہو گیا، بات بگڑ گئی. اب ڈاکٹر صاحبہ کے شوہر جو تھے فوج کے اندر افسر تھے، ڈاکٹر صاحبہ نے کہا تہاڈی ایسی دی تیسی، میرا جو شوہر ہے وہ فوجی افسر ہے تو تمہاری جرت، بلڈی سویلینز، تم لوگ کیڑے مکوڑے، تم لوگ آ گئے ہو، تم مجھے دھمکیاں لگا رہے ہو. لو جی ڈاکٹر صاحبہ نے فون کھڑکایا، فون پکڑا، انہوں نے فون ملا دیا اپنے سرتاج کو، فوجی افسر صاحب کو. سرتاج فوری پہنچے ذرا یونیورسٹی ان کیڑے مکوڑوں کو ذرا سبق سکھائیں. اب سرتاج نے بھی اپنا ٹیکا بنانے کے لیے آئے. سرتاج نے وردی بھی نہیں اتاری، وردی کے اندر سرتاج جناب پہنچ گئے یونیورسٹی اور وہاں پہ پستول نکالی جناب نے. ہائے ہوئے جیسے کشمیر کے بارڈر پہ جنگ ہو رہی ہو. اسٹوڈنٹ بپھرے ہوئے ہیں. عقل مندی کا تقاضا یہ ہوتا ہے سکون سے بات کی جاتی ہے، پولیس کو انوالو کیا جاتا ہے. اور جی فوجی صاحب آگے، جنرل صاحب، انہوں نے آ کے پستول نکالا، ایسے سیدھا کر دیا نا. اور بہرحال پھر ان کو خیال آیا ہوگا کہ کہیں معاملہ، وردی بھی پہنی ہوئی ہے، معاملہ کوئی الٹ نہ ہو جائے. فوجی صاحب نے جناب ہوائی فائرنگ شروع کر دی. اب اس کی ویڈیوز بن گئی تو اب کام فوجی صاحب کے لیے خراب ہو گیا. فوج نے ایکشن لے لیا ہے. اسلام آباد پولیس کہہ رہی ہے کہ افسر کے خلاف جو ہے وہ فوج کے قانون کے مطابق، یعنی وہ پرچہ بھی ان کے خلاف کوئی مقدمہ بھی درج ہوا ہے غالباً، تو اب فوج اپنا خود محاسبہ کرے گی نا، اپنی منجی تھلے خود ڈانگ پھرے گی. تو لو جی یہ وہ بندہ پوچھے آپ کیسے، دیکھیں ایک مائنڈ سیٹ ہے اور فوج کو اس مائنڈ سیٹ سے نمٹنا ہوگا.
آپ نے वर्दी پہنی ہوئی ہے, آپ طالب علموں کو جا کے بندوقیں دکھانے لگے ہیں, وہ طالبان ہیں, اسٹوڈنٹ ہیں. کتنے اسٹوڈنٹ مینٹلی ٹارچر ہوئے ہوں گے, آپ ان پہ بندوق تان رہے ہیں. عجیب بات ہے نا جی, کیسا مائنڈ سیٹ ہے. میرے پاس طاقت ہو, بندوق کو میں جا کے سیدھا کر لوں, جا کسی یونیورسٹی کے اندر گھس جاؤں. بھائی اگر میں گھس جاؤں نا, مجھ پر اتنے پرچے درج ہوں گے کہ شاید اگلی ساری عمر جیل میں گزرے. دیکھتے ہیں آپ فوجی صاحب کا کیا ہوتا ہے, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.